चेयरमैन पीटीआई रोकने के बावजूद मेरे घर आता था, उसने मेरा हंसता बसता घर उजाड़ दिया। बुशरा बीबी के साबिक खामंद खावर मानिका कहते हैं बीवी की चेयरमैन पीटीआई से मुलाकातों पर नाराज थे। एक बार नौकर से कहकर चेयरमैन पीटीआई को घर से निकलवाया। वालिदा ने भी घर में चेयरमैन पीटीआई के आने पर एतराज किया। बुशरा भी चेयरमैन पीटीआई से मिलने बनी गाला जाती थी। बुशरा पिंकी से उनकी शादी 28 साल रही। एक दिन फरागोगी का पैगाम आया, बुशरा को तलाक दे दें। तलाक 14 नवंबर 2017 को हुई। 1.5 माह बाद ही पिंकी ने चेयरमैन पीटीआई से निकाह कर लिया। फरागोगी ने कहा तलाक की तारीख तब्दील कर दें। जुल्फी और फरा ने कहा चेयरमैन पीटीआई ने वज़ीर आज़म बनना है, आप खामोश रहें। जस्टिस मज़ाहिर नकवी के खिलाफ रेफरेंस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास आज फिर होगा। जस्टिस मज़ाहिर नकवी के वकील ख्वाजा हारिस दलाइल जारी रखेंगे। जुडिशल काउंसिल ने जस्टिस सरदार तारिक के खिलाफ शिकायत मुस्तरद कर दी। अपने खिलाफ रेफरेंस की कार्रवाई के दौरान जस्टिस मज़ाहिर नकवी मौजूद थे। लाहौर कैंटोनमेंट बोर्ड के मुतल्लिका अफसर भी शरीक हुए। इजलास में जस्टिस मज़ाहिर नकवी के एतराज़ात का जायजा लिया गया। जस्टिस मज़ाहिर नकवी ने काउंसिल के 3 अरकान पर एतराज़ उठाया था। जस्टिस मज़ाहिर ने जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई सुप्रीम कोर्ट में भी चैलेंज की। नोटिस गैर कानूनी करार देने और काउंसिल की कार्रवाई खत्म करने की इस्तदा की। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ मरी में मौजूद आज इस्लामाबाद जाएंगे। नैब रेफरेंसेस में सजाओं के खिलाफ अपील के लिए आज इस्लामाबाद हाईकोर्ट पेश होंगे। नून लीग के कायद नवाज शरीफ ने वकला टीम से मुशावरत भी कर ली। दूसरी जानिब इस्लामाबाद की एहतिसाब अदालत में तोशाखाना गाड़ियों का केस। नवाज शरीफ का बयान कलमबंद करने की दरखास्त मंजूर। अदालत की 30 नवंबर तक नवाज शरीफ का बयान रिकॉर्ड कराने की हिदायत। साइफर केस में जेल ट्रायल रोकने के हुक्म में आज तक तौसीह। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने खुसूसी जज की तैनाती का नोटिफिकेशन तलब कर लिया। चेयरमैन पीटीआई को सिक्योरिटी खदशात की रिपोर्ट्स भी मांग ली। दौरान समाअत अदालत ने कहा कि जेल ट्रायल का नोटिफिकेशन जारी करने में कानूनी तकाज़े पूरे नहीं हुए। ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है, इसमें सख्ती से कानून के मुताबिक चलना चाहिए। तोशाखाना केस में सजा के खिलाफ मरकजी अपील पर भी समाअत। फैसला मुअत्तल करने की चेयरमैन पीटीआई की मुतफर्रिक दरखास्त पर नोटिस जारी। 190 मिलियन पाउंड केस में चेयरमैन पीटीआई से तफ्तीश। नैब टीम के मजीद 4 अरकान तफ्तीश के लिए अडियाला जेल पहुंचे। नैब टीम ने चेयरमैन पीटीआई से तफ्तीश की। साबिक वज़ीर आज़म से तफ्तीश करने वाली पहली टीम अडियाला जेल से वापस चली गई। नैब ने 190 मिलियन पाउंड केस पे चेयरमैन पीटीआई का जिस्मानी रिमांड हासिल किया था। और शोर से बोल रहे हैं कि 2 दहाई लेकर आएंगे, 18वीं तरमीम में भी तरमीम करेंगे। अगर हमने इलेक्शन से पहले रिजल्ट्स तय करना है तो फिर कोई फायदा नहीं है। हमें साफ शफाफ इलेक्शंस चाहिए। कोई एक साहब वजीर आजम बनेगा तो कोई दूसरा धांधली का इल्जाम लगाएगा, धरना शरना का सियासत करता रहेगा। लाहौर में एक जलसा कराया गया। कहते हैं कि उनकी बात हो गई। नून लीग 2/3 अक्सरियत लेकर 18वीं तरमीम खत्म करना चाहती है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का दावा। नौशहरा में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब किया। बोले अगर नताइज पहले से तय करने हैं तो इलेक्शन का कोई फायदा नहीं। अगर एक वजीर आजम बनेगा तो दूसरा धांधली का नारा लगाकर धरना देगा। जो कहता था सबको जेल में भेजेगा वो खुद जेल में है। जब जेल में होते हैं तो इनको कानून और आइन याद आ जाता है। हुकूमत से निकलते हैं तो कहते हैं कि मुझे क्यों निकाला। बुजुर्ग सियासतदान इंतजामिया के जोर पर इलेक्शन ना लड़ें। ऐसी कोई एक भी सिफारिश या कोई एक भी तजवीज़ नहीं आई जिसमें यह कहा गया हो कि मंशूर कमेटी कंसिडर करे कि 18वीं तरमीम में मजीद तरामीम की जाएं या जो अवार्ड है सूबों का उसके अंदर कोई तब्दीली की जाए। तो
18ویں ترمیم ختم کرنے سے متعلق خبروں میں کوئی صداقت نہیں۔ مسلم لیگ نون کے سینیٹر عرفان صدیقی کی پروگرام ہو کیا رہا ہے میں گفتگو۔ بولے پارٹی کے اجلاس میں بھی 18ویں ترمیم کے متعلق کوئی بات نہیں ہوئی۔ 18ویں ترمیم کی تشکیل میں طویل مشاورت شامل تھی۔ آئندہ بھی تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ اتفاق رائے سے فیصلے کریں گے۔ بدقسمتی سے جمہوری سیاسی جماعتوں کو گالی بنا دیا گیا۔ جمہوریت شفاف الیکشن اور حکومتوں کے مدت پوری کرنے سے مضبوط ہوگی۔ 18ویں ترمیم سے چھیڑ چھاڑ کرنے والا ملک کا سب سے بڑا دشمن ہوگا۔ پیپلز پارٹی کے رہنما سید خورشید شاہ کی پروگرام مقابل میں گفتگو۔ بولے کہ چیزوں میں بہتری لانے کے لیے تیار ہیں۔ الیکشن کمیشن کی انتخابات کی تیاریاں، بیلٹ پیپرز چھپائی کا تخمینہ لگانے کا مرحلہ مکمل۔ عام انتخابات کے لیے مجموعی طور پر 25 کروڑ سے زائد بیلٹ پیپر چھاپے جائیں گے۔ 12 کروڑ 24 لاکھ بیلٹ پیپر قومی اسمبلی اور 12 کروڑ 12 لاکھ صوبائی اسمبلیوں کے لیے درکار۔ الیکشن کمیشن عام انتخابات کے لیے واٹر مارک بیلٹ پیپر چھاپے گا۔ عام انتخابات کے لیے 3 پرنٹنگ مشین سے بیلٹ پیپر چھپوائے جائیں گے۔ سیکیورٹی پرنٹنگ کارپوریشن 25% بیلٹ پیپر چھاپے گی۔ پوسٹل فاؤنڈیشن 40، پرنٹنگ کارپوریشن 35% بیلٹ پیپر چھاپے گی۔ پرنٹنگ کارپوریشنز کے اندر اور باہر فوج تعینات کرنے کا امکان۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے سعودی عرب کے سفیر نواف بن سعید کی ملاقات۔ وزیر اعظم نے سعودی حکومت کو غزہ پر غیر معمولی OIC اجلاس کے انعقاد پر مبارکباد دی۔ کہا کہ عرب اور مسلم ملکوں کے درمیان تاریخی اتفاق پر ولی عہد محمد بن سلمان کا کردار قابل تعریف ہے۔ غزہ میں تشدد کے خاتمے کے لیے تمام سفارتی کوششوں کی پاکستان حمایت کرتا ہے۔ وزیر اعظم سے UAE کے سفیر حماد عبید ابراہیم نے بھی ملاقات کی۔ وزیر اعظم کو کوپ 28 اجلاس میں شرکت کی باضابطہ دعوت دی۔ 5000 روپے کا نوٹ ختم کرنے کی تحریک سینٹ میں پیش۔ محسن عزیز نے تحریک میں 5000 کے نوٹ کو افراط زر اور بدعنوانی کی وجہ قرار دیا۔ تحریک میں کہا گیا 5000 کا نوٹ رشوت دینے کے کام آتا ہے۔ منی لانڈرنگ اور سمگلنگ میں 5000 کا نوٹ استعمال ہوتا ہے۔ لوگ ٹیکس بچانے کے لیے 5000 کے نوٹ اپنے پاس رکھتے ہیں۔ کرپشن کے خاتمے کے لیے 5000 کا نوٹ ختم کرنا ضروری ہے۔ دوسری جانب سینٹ نے معیاری تعلیم تک ہر بچے کی رسائی کی قرارداد متفقہ طور پر منظور کر لی۔ فاضل چینی برآمد کر کے زر مبادلہ کمانے کا موزوں وقت ہے۔ پاکستان شوگر ملز ایسوسی ایشن پنجاب زون نے کہا کہ چینی کی بین الاقوامی قیمتیں اس وقت 750 امریکی ڈالر کے لگ بھگ ہیں۔ حکومت اضافی چینی برآمد کر کے $400 ملین کا زر مبادلہ حاصل کر سکتی ہے۔ مارچ 2022 میں گنے کی بمپر فصل ہوئی۔ انڈسٹری حکومت سے $1 ارب کی سرپلس چینی برآمد کرنے کی درخواست کرتی رہی۔ فروری 2023 میں برآمد سے چینی کی عالمی قیمت صرف $450 فی ٹن کے حساب سے زر مبادلہ حاصل ہوا۔ اینٹی کرپشن کورٹ نے چوہدری پرویز الہی کی درخواست ضمانت خارج کر دی۔ پرویز الہی کی ضمانت پنجاب اسمبلی میں محمد خان بھٹی کی بطور سیکریٹری تعیناتی کے کیس میں مسترد کی گئی۔ پرویز الہی، بون اصلاحی اور دیگر کے خلاف گجرات ترقیاتی منصوبوں میں کرپشن کے کیس کی بھی سماعت۔ لاہور کی احتساب عدالت نے پرویز الہی کے 2 شریک ملزموں کی درخواست ضمانت خارج کر دی۔ جج زبیر شہزاد کیانی نے ضمانتوں پر فیصلہ سنایا۔ تحریک انصاف کے سابق MNA مجاہد خان کرپشن کیس میں گرفتار۔ محکمہ اینٹی کرپشن نے مجاہد خان کو ترقیاتی کاموں میں بدعنوانی کے مقدمے میں پشاور سے گرفتار کیا۔ دوسری جانب میاں سے قومی اسمبلی کے سابق رکن امجد خان نیازی کی بھی گرفتاری۔ امجد نیازی 9 اور 10 مئی کو حملوں کے کیسز میں ملزم نامزد تھے۔ امجد نیازی کو 8 انسدادی دہشت گردی عدالت پیش کیا جائے گا۔ نگراں وزیر داخلہ سرفراز احمد بگٹی سے چین کے سفیر جیانگ جائی ڈونگ کی ملاقات۔ دو طرفہ تعلقات سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ وزیر داخلہ نے کہا چینی صدر شی جن پنگ کا گلوبل سیکیورٹی انیشیٹو قابل ستائش ہے۔ دوسری جانب نگراں وزیر اعلیٰ بلوچستان علی مردان ڈومکی سے امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کی ملاقات۔ سفیر نے کہا امن و انصاف کی فراہمی کے منصوبوں پر کام کر رہے ہیں۔
सिंध और बलोचिस्तान में मुतासरीन ने सैलाब की मदद की। वज़ीर आला ने जराइम की रोकथाम के लिए अमरीकी मुआवनत को सराहा।